आज हम डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक गेन्स ड्यू टू फंजाई के बारे में। तो इकोनॉमिक गेन्स किसे कहा जाता है? मईशत को फ़ायदा, यानी इकोनॉमी कहा जाता है मईशत को। तो इकोनॉमिक गेन्स का मतलब है कि हमारी मईशत को क्या फ़ायदा होता है, किसकी वजह से? फंजाई की वजह से। तो फंजाई क्या है? फंजाई लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि हिट्रोट्रॉफ्स कहलाते हैं। तो हिट्रोट्रॉफ्स क्या होते हैं? हिट्रोट्रॉफ्स वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपनी एनर्जी के लिए दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंड करते हैं, यानी ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हम इस तस्वीर की मदद से फंजाई को देख लेते हैं। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमें इस तरह के स्ट्रक्चर्स नज़र आ रहे हैं। तो फंजाई जो होते हैं, जब उन्हें माइक्रोस्कोप के नीचे देखा जाता है तो वो कुछ इस तरह के ऑर्गेनिजम्स नज़र आते हैं। तो फंजाई की मुख्तलिफ स्पीशीज़ होती हैं। कुछ स्पीशीज़ जो हैं वो फ़ायदा देती हैं और कुछ स्पीशीज़ जो होती हैं वो नुकसान देती हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि फंजाई की वजह से इकोनॉमिक गेन्स क्या क्या होते हैं। तो फंजाई की मुख्तलिफ स्पीशीज़ होती हैं जिनको एज फूड यानी खुराक के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि मशरूम्स होते हैं, मॉरल्स और ट्रफल्स। ये क्या है? ये फंजाई की, मशरूम्स को एगेरिकस स्पीशीज़ भी कहा जाता है। तो ये फंजाई की मुख्तलिफ स्पीशीज़ हैं जो कि ग़िज़ाइयत के लिहाज से बहुत अच्छी होती हैं और जिनको फूड के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। तो इनको यहाँ पे हम इन तस्वीरों की मदद से देख भी लेते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो हमें इस तरह के मशरूम्स नज़र आ रहे हैं। ये क्या है? मशरूम्स। ये हैं मॉरल्स और ये ट्रफल्स। तो ट्रफल्स को खुम्बियाँ भी कहा जाता है। तो ये ग़िज़ाइयत के एतबार से बहुत अच्छी स्पीशीज़ हैं, इसलिए इनको फूड के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा कुछ स्पीशीज़ फंजाई की होती हैं जिनको फूड इंडस्ट्री में भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि अगर हम बात करें यीस्ट की, जिसको सैक्रोमाइसिस सेरेविसी भी कहा जाता है, या यीस्ट को हम आम जुबान में खमीर भी कहते हैं। तो इस स्पीशी में यानी यीस्ट या सैक्रोमाइसिस सेरेविसी में फर्मेंटिंग एबिलिटी होती है। तो फर्मेंटिंग एबिलिटी की वजह से फर्मेंटेशन का प्रोसेस होता है और फर्मेंटेशन के प्रोसेस को हम अपनी पिछली वीडियो में डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। तो फर्मेंटेशन प्रोसेस के नतीजे में यानी यीस्ट के अंदर जो फर्मेंटिंग एबिलिटी होती है, तो उसकी वजह से जो है वो फिर ब्रेड प्रोडक्शन में आसानी होती है। तो ब्रेड प्रोडक्शन के लिए जब मुख्तलिफ अज्जा इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि मैदा होता है, चीनी होती है, नमक होता है, तो उसके अलावा इसमें यीस्ट भी ऐड किया जाता है, यानी खमीर डाला जाता है और थोड़ी देर के लिए रख दिया जाता है। तो उसके बाद जो है वो इस डो से ब्रेड तैयार की जाती है। तो इस तरह से फंजाई की कुछ स्पीशीज़ को फूड इंडस्ट्री में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फंजाई का रोल, यानी जो फंजाई है उसको मेडिसिन की इंडस्ट्री में यानी अद्वियात की इंडस्ट्री में इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि अगर हम बात करें एक मेडिसिन की जिसका नाम है पेनिसिलिन, तो पेनिसिलिन जो है वो फर्स्ट एंटीबायोटिक है जो कि डिस्कवर हुई, और ये एंटीबायोटिक किसकी मदद से बनाई जाती है? फंजाई की एक स्पीशी की मदद से जिसका नाम है पेनिसिलियम नोटेटम। तो पेनिसिलिन को मुख्तलिफ तरह के इन्फेक्शंस के अगेंस्ट यानी मुख्तलिफ तरह के इन्फेक्शंस या बीमारियों के खिलाफ मेडिसिन के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा एक और मेडिसिन है जिसका नाम है लोवेस्टेटन, जो कि मुख्तलिफ तरह की फंजाई की स्पीशीज़ से तैयार की जाती है, और लोवेस्टेटन को इस्तेमाल किया जाता है ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने के लिए। तो कोलेस्ट्रॉल क्या होता है? यहाँ पे अगर हम इस तस्वीर की मदद से देखें तो यहाँ पे हमें ये ब्लड वेसल यानी खून की नाली नज़र आ रही है। तो इसमें ये क्या है? ब्लड सेल्स हैं। तो इसके अलावा अगर इस तरह से फैट्स जमा होना शुरू हो जाए तो हम क्या कहते हैं? वो क्या है? कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई हो गया है। तो जिसकी वजह से
جو بلڈ فلو ہے وہ متاثر ہوتا ہے. تو اس صورتحال میں جو بلڈ کولیسٹرول لیول ہے اس کو کم کرنا ضروری ہوتا ہے. تو اس کے لیے مختلف طرح کی میڈیسنز ہوتی ہیں جیسے کہ لووسٹیٹن ہے. تو اس کو پریپیئر کیا جاتا ہے یعنی تیار کیا جاتا ہے فنجائی کے مختلف سپیشیز کی مدد سے. اس کے علاوہ ایک اور میڈیسن ہے جس کا نام ہے ارگوٹین جو کہ سر درد یعنی ہیڈیک کے لیے استعمال کی جاتی ہے. تو ارگوٹین بھی فنجائی کی مختلف سپیشیز کو استعمال کر کے تیار کی جاتی ہے. تو اس طرح سے فنجائی کی مختلف سپیشیز کی وجہ سے میڈیسن بنانے میں بھی مدد ملتی ہے اور میڈیسن انڈسٹری کو بھی فائدہ ملتا ہے. اس کے علاوہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں بھی فنجائی کی مختلف سپیشیز کا رول ہے. ٹیکسٹائل انڈسٹری یعنی جو کپڑا بنانے کی صنعت ہے اس میں بھی فنجائی کی کچھ خاص سپیشیز ہوتی ہیں جن کو استعمال کیا جاتا ہے. جیسے کہ اگر ہم بات کریں ڈائز کی یعنی کہ جو کپڑے کو رنگا جاتا ہے جس مٹیریل سے جس کو ڈائی کہا جاتا ہے. ڈائی ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو کلر دیتی ہے. تو کچھ جو ڈائز ہوتے ہیں یا جو رنگ ہوتے ہیں وہ تیار کیے جاتے ہیں لائکن سے. لائکن کیا ہوتا ہے؟ فنجائے اور ایلجی کی جو سپیشیز ہوتی ہیں اس کا ریلیشن شپ طرح سے یعنی کہ ایک اسپیسیفک ریلیشن شپ ہوتا ہے جس کو ہم سمبائیوٹک پارٹنرشپ کہتے ہیں جس کے بارے میں ہم اپنی پچھلی ویڈیوز میں ڈیٹیل سے ڈسکس کر چکے ہیں. تو فنگس اور ایلجی کی جو سپیشیز ہوتی ہیں جب ان کا سمبائیوٹک پارٹنرشپ ہوتا ہے اس کو ہم لائکنز کہتے ہیں. تو مختلف طرح کے جو لائکنز ہوتے ہیں ان کو استعمال کر کے ڈائز بنائے جاتے ہیں جو کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں استعمال ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بائیولوجیکل ریسرچ میں بھی فنجائی کی مختلف سپیشیز استعمال کی جاتی ہیں. جیسے کہ اگر ہم بات کریں یسٹ کی جس کو سیکرومائسس سیریوسی بھی کہا جاتا ہے. تو یسٹ کی مدد سے فرسٹ آرٹیفیشل کروموسوم تیار کیا گیا. تو کروموسوم کیا ہے؟ کروموسوم جینیٹک میٹیریل ہوتا ہے جو کہ نارملی سیلز کے جو نیوکلیس ہوتا ہے اس میں موجود ہوتا ہے جو یوکیریوٹک آرگنزمز ہوتے ہیں جن میں کہ میمبرین باؤنڈڈ نیوکلیس اور میمبرین باؤنڈڈ آرگنیلیز موجود ہوتی ہیں. تو نیوکلیس کے اندر خاص قسم کا جو میٹیریل ہوتا ہے جو کہ وراثتی مادہ ہوتا ہے یعنی جو جینیٹک میٹیریل ہوتا ہے اس کو ہم کروموسوم کہتے ہیں. تو نیچرلی تو یہ موجود ہوتا ہے لیکن جو بائیولوجسٹ ہیں جو سائنٹسٹس ہیں وہ اب فنجائی کی مختلف سپیشیز جیسے کہ یسٹ کی بات کریں اس کی مدد سے آرٹیفیشل کروموسوم بھی پریپیئر کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور سپیشی ہے فنجائی کی جس کو پنک بریڈ مولڈ یا نیوروسپورا کہا جاتا ہے جو کہ دیکھنے میں اس طرح کی نظر آتی ہے یعنی جب مائکروسکوپ کے نیچے دیکھا جاتا ہے تو اس طرح سے پنک سے کلر کے آرگنزمز ہوتے ہیں. ان کو پنک بریڈ مولڈ یا نیوروسپورا کہا جاتا ہے جو عام طور پہ بریڈ پہ اٹیک کرتی ہے اور اس طرح کے سٹرکچرز بنا دیتی ہے جس کی وجہ سے بریڈ یا ڈبروٹی جو ہے وہ کھانے کے قابل نہیں رہتی. تو ویسے تو یہ بریڈ یعنی فوڈ آئٹمز کو خراب کرتی ہے لیکن جو جینیٹسسٹس ہیں وہ اس سپیشی کو جینیٹک ریسرچ میں استعمال کرتے ہیں. تو اس طرح سے فنجائے نہ صرف فوڈ کے طور پہ استعمال ہوتی ہے اور میڈیسنز میں استعمال ہوتی ہے اس کے علاوہ اس کو ٹیکسٹائل انڈسٹری میں بھی استعمال کیا جاتا ہے اور بائیولوجیکل ریسرچ میں بھی استعمال کیا جاتا ہے. اسی وجہ سے یہ اکانومی کو یعنی اس کی کچھ سپیشیز جو ہوتی ہیں وہ اکانومی کو فائدہ دیتی ہیں. تو آج ہم نے ڈسکس کیا اکنامک گینز ڈیو ٹو فنجائی کے بارے میں.